दोस्तों, आप सभी लोगों ने यकीनन साइंस फिक्शन फिल्म्स में दिखाए गए सुपर पावर यानी टाइम को फ्रीज करने का कॉन्सेप्ट तो यकीनन देखा होगा, जो कि साइंटिफिकली तौर पर इसलिए होता है कि जब कोई भी शख्स स्पीड ऑफ लाइट से भी तेज़ ट्रैवल करे तो उसके लिए टाइम बिल्कुल रुक जाता है। बहुत से लोग ये समझते होंगे कि साइंटिफिकली तौर पर अगर हम स्पीड ऑफ लाइट को हासिल कर पाए तो हम वक्त को यानी टाइम को रोक सकते हैं, या फिर यूँ कहें कि फ्रीज कर सकते हैं। लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है। क्या आप जानते हैं कि हम इंसान अपने आसपास की चीज़ों को सिर्फ इसी सूरत में देखते हैं जब लाइट के फोटॉन्स हमारी आंखों से टकराते हैं। सो अगर हम किसी भी तरह से टाइम को फ्रीज करने की कोशिश करते हैं तो इसका मतलब कि ये लाइट पार्टिकल्स यानी लाइट के फोटॉन्स भी फ्रीज हो जाएंगे, जिसका मतलब कि हम बिल्कुल अंधे हो जाएंगे, यानी कुछ भी नहीं देख पाएंगे, क्योंकि कुदरत के निज़ाम के अंदर छेड़छाड़ करना टेक्नोलॉजी या साइंस के बस की बात नहीं है। अमेजिंग रैंडम फैक्ट्स अराउंड द वर्ल्ड के पार्ट 45 में खुशामदीद। ये वो सीरीज़ है जिसमें हम दुनिया जहान से मुतल्लिक ऐसी अमेजिंग और ऐसी हैरत अंगेज फैक्ट्स जानते हैं जो आपने आज से पहले कभी ना सुनी हो, और जिनके बारे में जानकर आप कहेंगे अमेजिंग। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। कोलंबिया मुल्क के अंदर कैन क्रिस्टेल्स नाम का एक 100 किलोमीटर लंबा दरिया मौजूद है, जिसे दुनिया का सबसे खूबसूरत दरिया होने का एजाज़ हासिल है। इसे 5 रंगों का दरिया यानी रेनबो रिवर भी कहते हैं, और ऑब्वियसली ऐसा क्यों है ये आप इसकी रंगत को देखकर और इसकी खूबसूरती को देखकर समझ सकते हैं कि इसका ये नाम और एजाज़ बिला वजह नहीं है, बल्कि ये पानी इंतहाई साफ़ है और इस पानी के अंदर मौजूद पौधों के डिफरेंट कलर की वजह से इसे ये डिफरेंट कलर्स मिलते हैं, जो खूबसूरती में अपनी मिसाल आप हैं। और इस पानी के इस तरह के कलर के बावजूद यहाँ पर नहाना भी बिल्कुल सेफ है। सेल्फ हीमोग्लोबिनीमिया एक बहुत ही रेयर मेडिकल कंडीशन है जिसके अंदर सेल्फ हीमोग्लोबिन की बहुत ज़्यादा मिकदार की वजह से इंसानी खून का रंग सब्ज यानी कि ग्रीन हो जाता है। जी हाँ, आपने सही सुना। 2007 के अंदर कुछ कैनेडियन डॉक्टर्स एक 42 साल शख्स का ऑपरेशन कर रहे थे जब पहली बार उन्होंने इस तरह के रेयर और हैरानकुन केस का सामना किया, जो इसके बाद आज तक कभी रिपोर्ट नहीं हुआ। वैसे रिश्तेदारों का तो सुना था कि खून सफ़ेद होता है, लेकिन सब्ज होना कमाल है। एक हालिया शाया होने वाली स्टडी के मुताबिक ऐसे समुद्री जानवर जो बहुत ही ज़्यादा ठंडे और गहरे नॉर्थ अटलांटिक ओशन के पानियों में रहते हैं, इनकी उम्र 250 से 500 साल तक हो सकती है, क्योंकि इनका जिस्म बहुत ही आहिस्ता से ग्रो करना शुरू करता है, यानी हर साल ½ इंच तक। जनरल साइंस मैगजीन में शाया होने वाली स्टडी के मुताबिक रिसर्चर्स को एक ग्रीनलैंड शार्क जिंदा हालत में मिली जिसकी उम्र तकरीबन 392 साल थी। ये सन 1600 की सदी के अंदर भी इसी पानी के अंदर तैर रही थी, यानी कि अमेरिका के वजूद से भी पहले। यह है जॉर्जिया मुल्क में मौजूद औरगवी रिवर, जहां 2 दरिया बिल्कुल एक साथ चलते हैं लेकिन फिर भी मिक्स नहीं होते। इसकी वजह इन दोनों पानियों की डेंसिटी, टेम्परेचर और नमकियात के अंदर फ़र्क है, और यह हैरानकुन नज़ारा अटलांटिक और पैसिफिक ओशन के मिलने की जगह पर भी आसानी से देखा जा सकता है। और सबसे बढ़कर के इसका जिक्र कुरान करीम की सूरह रहमान के अंदर सबसे पहले इंसानों के इल्म में आया, जब किसी भी तरह के साइंटिफिक इल्म के बगैर कुरान करीम ने इसे 1400 साल पहले बयान किया, जो कि एक बहुत बड़ा मौजज़ा है, लेकिन सिर्फ अकल वालों के लिए। दोस्तों, लंग्स यानी फेफड़े इंसानों में रेस्पिरेटरी सिस्टम यानी कि सांस लेने के लिए इस्तेमाल होते हैं, जिनकी गैर मौजूदगी या इनका फेल हो जाना कुछ ही सेकंड्स के अंदर इंसान की मौत की वजह बन सकता है, क्योंकि जैसे ही दिमाग और दूसरे ऑर्गन को ऑक्सीजन की सप्लाई बंद होगी तो ये तमाम ऑर्गन एक एक करके मरना शुरू कर देंगे। आमतौर पर ऐसे पेशेंट्स जिनके लंग्स फेल हो चुके हों, इनको एंड टाइम पर हॉस्पिटल के अंदर लाया जाता है, लेकिन उनको इतना मौका ही नहीं मिलता कि उनकी किसी भी तरह की ट्रीटमेंट की जा सके, या फिर सांस देने के लिए इन्हें वक्ती तौर पर कोई मुतबादिल रास्ता दिया जाए। सो इसी मकसद के लिए कुछ वक्त तक बिना फेफड़ों के मरीज को ऑक्सीजन की सप्लाई पहुंचाने के लिए साइंटिस्ट ने इंजेक्टेबल ऑक्सीजन पार्टिकल दरियाफ्त किए हैं, जो कि बिल्कुल एक इंजेक्शन की तरह जिस्म के अंदर दाखिल की जाएगी, और इसके जरिए मरीज को लंग्स के बगैर ऑक्सीजन मिलती रहेगी। है ना कमाल की इन्वेंशन। दोस्तों, हमारी इंसानी आंखें भी कुदरत के एक अजीम शाहकार हैं। अगर आज के जदीद तरीन कैमरा की टेक्नोलॉजी के लिहाज से देखा जाए तो हमारी आंखें 576 मेगापिक्सल तक की रेजोल्यूशन को आसानी से देख सकती हैं। और आपको बताता चलूं कि मार्केट में इस वक्त मौजूद सबसे ज़्यादा एडवांस तरीन कैमरे सिर्फ 12 मेगापिक्सल से 16 मेगापिक्सल तक की रेयर रेजोल्यूशन को ही दिखा सकते हैं, जो कि हमारी एक आंख की रेजोल्यूशन के मुकाबले में कितना कम है आप खुद ही सोच सकते हैं। इसके साथ साथ क्या आप जानते हैं कि हमारी आंखों की पलकों के नीचे अंदर की तरफ एक छोटा सा सुराख होता है, जिसे साइंस की ज़बान में लैक्रिमल पिंक्टम कहते हैं।
क्या आप जानते ہیں کہ یہ چھوٹا سا سوراخ قدرت نے آنکھوں کے اندر پیدا ہو جانے والے آنسوؤں کو سک کرنے کے لیے بنایا ہے اور یہ ڈائریکٹلی آپ کے ناک کے ساتھ جڑا ہوتا ہے۔ اسی لیے جب بھی ہم روتے ہیں تو زکام کے ساتھ ساتھ ہمارا ناک بھی ریڈش ہونے لگتا ہے نا امیزنگ فیکٹ؟ کیا آپ کو اس فیکٹ کا پہلے سے پتا تھا؟ اگر نہیں تو اس بات پر اس ویڈیو کے لیے ایک لائک تو بنتا ہے یار۔ دوستو، عام طور پر مچھلیاں پانی میں بالکل سکون سے تیرتی رہتی ہیں اور اپنے آس پاس کے ماحول یا سمندر کی اوپری سطح پر بہت ہی کم جمپ کرتی نظر آتی ہیں، لیکن ان کے بارے میں فیکٹ یہ ہے کہ یہ 3 میٹر تک جمپ کرنے کی صلاحیت رکھتی ہیں اور اپنے راستے میں آنے والی کسی بھی رکاوٹ کو اسی طرح سے جمپ کر کے کراس کر سکتی ہیں۔ اور بعض اوقات یہ انسانی توجہ حاصل کرنے کے لیے پانی سے باہر جمپ کرتی ہیں یا پھر ڈر جانے کی صورت میں، اور جب ایسا ہوتا ہے تو ایک مچھلی کا یہ رویہ ان کے پورے گروپ پر اثر انداز ہوتا ہے اور کچھ ایسا نظارہ دیکھنے کو ملتا ہے جو کہ بہت ہی ریئر ہے۔ دوستو، ریڈیو ٹیلیسکوپ کائنات میں موجود سیلیسٹیل آبجیکٹس یعنی کہ ستاروں، سیاروں اور دوسرے آبجیکٹ سے نکلنے والی ریڈیو ویوز کو کیپچر کر کے ان کی موجودگی، ان کی روٹیشن اور ان کی ساخت کے متعلق بہت ہی اہم معلومات اکٹھے کرتی ہیں، اور یہ ریڈیو ویو 10 میٹر سے لے کر 1 ملی میٹر تک ہوتی ہیں، جنہیں زمین کا قدرتی انوائرمنٹ یا تو جذب کر لیتا ہے یا پھر زمین پر آنے سے پہلے ہی انہیں ریفلیکٹ کر کے واپس خلا میں بھیج دیتا ہے، یعنی کہ یہ کسی بھی طرح سے زمین پر نہیں پہنچ پاتی۔ اسی لیے ایسے ایسٹرونومیکل آبجیکٹ جنہیں ٹیلیسکوپ سے دیکھنا ممکن نہیں، ان سے نکلنے والی ریڈیو ویوز اور ریڈیشن کے ذریعے انہیں کائنات کے کسی بھی کونے کے اندر آسانی سے ڈھونڈا جا سکتا ہے، مثلاً گلیکسیز، ستاروں کو پیدا کرنے والے گیسز کے بادل جنہیں نیبولاز کہتے ہیں، ستارے، سیارے اور کلسٹرز وغیرہ۔ سائنٹسٹ کے مطابق ہماری ملکی وے گلیکسی کے اندر 50 ارب کے قریب ایسے سورج موجود ہیں جن کے ارد گرد ہمارے سولر سسٹم کی طرح پلینٹس پورا ایک سٹرکچر بنا کر ان کے گرد چکر لگا رہے ہیں، اور وہاں پر بھی زمین کے جیسے ایک گولڈی لاک زون کے اندر یعنی کہ سورج سے بالکل نارمل ٹیمپریچر پر موجود بہت سارے ایسے سیارے موجود ہیں جہاں سائنٹسٹ کے مطابق کسی بھی طرح سے زندگی کے موجود ہونے کے آثار موجود ہو سکتے ہیں۔ اور اسی مقصد کے لیے چائنا نے $185 ملین خرچ کر کے دنیا کی اب تک کی سب سے بڑی ریڈیو ٹیلیسکوپ تیار کی ہے تاکہ انہی سیاروں پر ایلین لائف کو تلاش کیا جا سکے۔ لیکن مزے کی بات یہ ہے کہ اتنی بڑی ٹیلیسکوپ کو آپریٹ کرنے کے لیے یہ اب تک سٹاف کو نہیں ڈھونڈ پائے۔ دوستو، ایلین جیسی کوئی مخلوق کائنات کے کسی کونے کے اندر وجود رکھتی ہے یا نہیں، یہ ایک الگ بحث ہے، لیکن اگر ہم یہ مان بھی لیں کہ ایسی کوئی ایلین لائف ایگزسٹ کرتی ہے تو تب بھی ہم ان سے دور موجود فاصلوں کی بدولت ان سے کبھی بھی مل ہی نہیں پائیں گے۔ اتنا سارا پیسہ انسانیت کی فلاح پر خرچ کرنا زیادہ بہتر تھا، جو کہ حالیہ دنیا بھر کے میڈیکل بحران نے ثابت کیا کہ فوجوں اور بارڈرز پر بلین آف ڈالرز خرچ کرنے کی بجائے ہمیں ہیلتھ سیکٹر پر اسے انویسٹ کرنا چاہیے تاکہ صحیح معنوں میں انسانیت کی خدمت ہو سکے۔ آج ہم انسان ٹیکنالوجی اور ریسرچ کے اندر بہت حد تک ترقی کر چکے ہیں، لیکن پھر بھی کچھ قدرتی آفات اور انسانی ہاتھوں سے تباہ ہونے والے زمینی انوائرمنٹ کی بدولت دنیا کے بہت سے مشہور شہر ایسے ہیں جو سائنٹسٹ کے مطابق بہت جلد دنیا کے نقشے سے تباہ ہو کر ختم ہونے والے ہیں۔ مثلاً امریکی ریاست کیلیفورنیا کا شہر سین فرانسسکو، جو اپنے موسم اور خوبصورتی کے لیے دنیا بھر کی ٹورسٹ اٹریکشن ہے، لیکن لگاتار آنے والی زلزلے جیسی آفت نے اس شہر کی بنیادوں کو ہلا کر رکھ دیا ہے۔ 1906 کے اندر یہاں پر ایک ایسا شدید قسم کا زلزلہ آیا جو صرف 1 منٹ تک جاری رہا، مگر اس نے شہر کی 500 عمارتوں کو زمین بوس کر دیا۔ 2088 تک ان زلزلوں کی شدت 75% تک بڑھنے کی پریڈکشن کی گئی ہیں، جو کہ ظاہر ہے کہ انسان کا اس شہر کے اندر رہنا ناممکن بنا دیں گی۔ اٹلی کا شہر وینف، جسے نہروں کا شہر بھی کہتے ہیں، اور یہاں پر روڈز کی بجائے لوگ نہروں پر کشتیوں کے ذریعے سفر کرتے ہیں، جو کہ 100 چھوٹے جزیروں پر مشتمل ہے، اور دنیا بھر کے ٹورسٹ یہاں پر چھٹیاں گزارنا خاص طور پر یورپ کے لوگ بہت زیادہ پسند کرتے ہیں۔ لیکن یہ شہر بھی وقت کے ساتھ ساتھ مسلسل پانی میں ڈوب رہا ہے، جس سے مٹی یا سوائل کا بیلنس بہت زیادہ کمزور پڑ رہا ہے، اور یہ بہت جلدی عمارتوں کو گرانے لگے گا۔ اگر اس پر فوری طور پر کوئی ایکشن نہ لیا گیا تو آنے والی چند دہائیوں کے اندر یہ شہر مکمل طور پر سمندر کے اندر ڈوب کر دنیا کے نقشے سے غائب ہو جائے گا۔ اور بالکل یہی حال میکسیکو کے شہر میکسیکو سٹی کے ساتھ بھی ہے، جو کہ میکسیکو کا کیپٹل ہے اور ہر سال تقریباً 4 انچ تک پانی میں ڈوب رہا ہے، اور پچھلے 60 سالوں کے اندر یہ پانی کے اندر تقریباً 10 میٹر تک ڈوب چکا ہے۔ 20 ملین لوگوں کا گھر کراچی، جو کہ عربین سی کے کناروں پر موجود ہے، 2015 میں دنیا بھر کے سائنٹسٹ نے اس شہر کے بارے میں یہ وارننگ جاری کی کہ 2060 تک یہ شہر بدین اور ٹھٹھا سمیت پانی کے اندر ڈوب جائے گا، جسے روکنے کے لیے ہنگامی بنیادوں پر پاکستانی حکومت کو اقدامات کرنے کی ضرورت ہے۔ اور اس سمندری سطح کے مسلسل بڑھنے کی وجہ ہے گلوبل وارمنگ،
जिसकी वजह से बढ़ता हुआ टेम्परेचर दुनिया भर के ग्लेशियर्स को पिघला कर समुद्री सतह के लेवल के अंदर मुसलसल इजाफा कर रहा है। एक हालिया रिसर्च के मुताबिक साइंटिस्ट का यह मानना है कि मासूम सा दिखने वाला जानवर यानी बकरी अपने इमोशंस को दिखाने के लिए कई तरह की अजीबोगरीब आवाज़ों को पैदा कर सकती है, और हर एक अजीबोगरीब किस्म की आवाज़ का कोई ना कोई मतलब ज़रूर होता है जिन्हें हम इंसान अभी तक नहीं समझ सकते। मिसाल के तौर पर इस आवाज़ को सुन लें। आपके ख्याल में इसका क्या मतलब हो सकता है? जो बिल्कुल सही गैस करेगा उसके लिए तो आज के अमेजिंग रैंडम फैक्ट्स अराउंड द वर्ल्ड की सीरीज में सिर्फ इतना ही। आई होप कि आपने इस सीरीज को एंजॉय किया होगा और आपको इससे बहुत कुछ नया जानने को मिला होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो इसे लाइक कीजिए और मजीद इस तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। अब मैं मिलूंगा आपसे एक नई इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। अल्लाह हाफिज़।